साबिक वाइस चांसलर डॉक्टर मुजाहिद कामरान ने नैब के खिलाफ नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया। रिहाई के बाद हैरान कुन इंकशाफात, कहते हैं नैब के वॉशरूम्स में भी कैमरे लगे हैं। जेरे हिरासत मुलजिमों पर तशद्दुद किया जाता है, छोटी सी बैरक में चार चार अफराद को रखा जाता है। फवाद हसन फवाद ने बताया कि अगर शहबाज शरीफ के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाता तो जेल ना होता। नैब की जानिब से मुजाहिद कामरान के इल्जामात मनगढ़ंत कहानी करार। तर्जुमा नैब कहते हैं नैब के किसी वॉशरूम में कोई कैमरा नहीं लगा। साबिक वाइस चांसलर का फवाद हसन फवाद से मुतालिक बयान भी बेबुनियाद। शहर में डाकू आउट ऑफ कंट्रोल, डाकुओं ने मोटरसाइकिलों और गाड़ियों के बाद रिक्शा, पिकअप, ट्रक, बस और ट्रैक्टर को भी ना बख्शा। रवा बरस 329 से ज्यादा हैवी व्हीकल्स को छीन लिया गया। चार माह गुजर गए, पंजाब फूड अथॉरिटी का चेयरमैन ना लगाया जा सका। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ना होने के बायस फैसला साजी में बड़ी रुकावट। अथॉरिटी अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग, मुतअद्दिद अहम फैसले इल्तवा का शिकार। आमदन से ज्यादा असासे कैसे बनाए, शरीफ खानदान के गिर्द नैब का शिकंजा सख्त। हमजा शहबाज और सलमान शहबाज का नाम ECL में डालने की सिफारिश, नैब ने वजारत दाखिला को खत लिख दिया। कायद हिजब इख्तलाफ हमजा हिफाजती जमानत पर, सलमान लंदन में मौजूद। असासाजात की जब्ती का मामला, इसहाक डार के दूसरे अकाउंट से 14.9 करोड़ रुपए पंजाब हुकूमत को मुंतकिल। जिला इंतजामिया ने फाइनेंस डिपार्टमेंट को मुरासला जारी कर दिया। वजीर आजम के पास बेलगाम इख्तियारात नहीं, आप किसी और के दोस्त होंगे, सुप्रीम कोर्ट के दोस्त नहीं है। गुस्सा घर छोड़ कर आए, चीफ जस्टिस वजीर आजम की मावन खसूसी के रवैये पर बरहम। अहम ओहदों पर तरक्की कौमी फरीजा है, वजीर आजम की मर्जी नहीं चलेगी, हम तय करेंगे कि चीफ जस्टिस का मुकालमा। जुल्फी बुखारी की किस अहलियत की बुनियाद पर तकरी की गई, केस के कहने पर समरी तैयार हुई, तमाम रिकॉर्ड तलब। The professor here mentioned the fact that there are 2 crore mentally ill patients. I can point out to a significant number in the politics of Pakistan. That's true, sir. That's true. दिमागी अमराज के मुआलजीन को सियासतदानों पर भी तवज्जो देना चाहिए। पाकिस्तानी सियासत में ऐसे अफराद की निशानदेही कर सकता हूँ जो जहनी तौर पर बीमार हैं। बहसियत डॉक्टर जहनी अमराज में मुबतला मरीज की मुश्किलात का अंदाजा है। दीगर बीमारियों के निस्बत नफसियाती अमराज के शोबा को नजरअंदाज किया गया। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का साइकाट्रिक सोसाइटी के ज़ेर तमाम कॉन्फ्रेंस से खिताब। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, एंटी करप्शन मुकदमात में वजीर आला का इजाजत देने का इख्तियार कालादम करार। किसी भी वजीर आला से करप्शन मुकदमात में इजाजत लेने का इख्तियार गैर आइनी है। सियासी इजाजत लेना तो फौजदारी कवानीन की बुनियादी रूह से ही मुतसादिम है, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। असर रसूख नहीं चलेगा, पंजाब एंटी करप्शन में अफसरों के खिलाफ शिकंजा सख्त। सूबे में 322 अफसरान के खिलाफ तहकीकात जारी, फैसले मेरिट पर होंगे, डीजी एंटी करप्शन पंजाब। अफसरान इजाफी तनख्वाहें वापस करें, सुप्रीम कोर्ट के अहकाम। पब्लिक सेक्टर कंपनीज के 9 अफसरान को 3 माह में इजाफी तनख्वाहें वापस करने का हुक्म, चीफ जस्टिस साकिब निसार बोले तनख्वाहें वापस ना हुई तो कार्रवाई होगी। निजी अस्पतालों का काम सिर्फ पैसा कमाना है, चीफ जस्टिस का इलाज के तरीकाकार पर एतराज। महंगा इलाज कबूल नहीं, चीफ जस्टिस ने अस्पतालों की तामीर से मुतालिक DGLDA से रिपोर्ट मांग ली। बोर्ड ऑफ कमीशन हेल्थ केयर के अरकान के तकरूर का मामला, जस्टिस रिटायर्ड आमिर रजा को किस बुनियाद पर इस्तीफा देने पर मजबूर किया गया, चीफ जस्टिस का इजहार बरहमी। चीफ जस्टिस ने सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद को आज रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। क्यों 33,000 लोगों की बद दुआएं ले रहे हो, क्यों अपनी फैमिली को मुश्किल में डाल रहे हो,
چیف جسٹس کا ایڈن ہاؤسنگ اسکیم کے متاثرین کی درخواستوں کی سماعت کے دوران ایڈن کے مالک سے مکالمہ. ڈی ایچ ای ایڈمنسٹریٹر ایڈن ہاؤسنگ اسکیم مالک اور ڈی جی نئے 5 دسمبر کو طلب. سستے گھر بنانے ہیں تو ٹیکس سے چھوٹ دی جائے گی. محکمہ ہاؤسنگ نے ٹیکس استثناء مانگ لیا. ٹیکس معافی سے تعمیراتی لاگت میں 40% کمی آئے گی. سریا سیمنٹ بجری اور مشینری پر ٹیکس چھوٹ مانگی گئی. بلڈنگ مٹیریل پر بھی 17% سیلز ٹیکس معافی کی درخواست. صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید کی زیر صدارت اجلاس. گھروں کی تعمیر کے منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ. گریٹر اقبال پارک میں مبینہ گھوسٹ بھرتیوں کا معاملہ. 27 گھوسٹ مالی، 2 سیکورٹی گارڈز اور 3 سویپر جعلی نکلے. ملازمین کے اکاؤنٹ میں تنخواہیں ٹرانسفر کی گئیں. انکوائری رپورٹ لاہور نیوز پر. گریٹر اقبال پارک کی نیب میں انکوائری. پی ایچ انتظامیہ نے نیب کو ریکارڈ فراہمی کے لیے 10 روز کا وقت مانگ لیا. 26 نومبر تک تمام ریکارڈ فراہم کرنے کی یقین دہانی. نیب میں گرفتار کیسر امین بٹ کی بلدیاتی نمائندوں کو فکر لگ گئی. لارڈ میئر مبشر جاوید کی ڈپٹی میئرز کے ہمراہ پریس کانفرنس. میئر لاہور کہتے ہیں کیسر امین بٹ کو چھوڑنے کا مطالبہ نہیں کر رہے مگر ان کی صحت کا خیال رکھا جائے. کیسر امین بٹ بیمار ہیں. بر وقت ادویات نہ ملی تو صحت بگڑنے کا خدشہ ہے. ڈپٹی میئر اعجاز حفیظ بولے پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کیسر امین بٹ کے نام پر ہے. احتساب کے نام پر انتقام سے نون لیگ کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے. سرکاری اسکول پیچھے نجی اسکول بازی لے گئے. 40 کروڑ وظیفے کا منصوبہ مطلوبہ اہداف حاصل نہ کر سکا. 77% سے زائد اسکالرشپس نجی اسکولز کے طلبا لے اڑے. رپورٹ وزیر اعلیٰ کو دے دی گئی. حکومت نے قوم کے مماروں کی امیدوں پر پھر پانی پھیر دیا. پنجاب حکومت نے ایک بار پھر اساتذہ کے تبادلے روک دیے. لاہور میں ضمنی انتخاب کے باعث تبادلوں پر مکمل پابندی ہے. سکول ایجوکیشن نے مراسلہ جاری کر دیا. پی آئی کے بیشتر پائلٹس انسٹرکٹرز کے لیے انٹرویو پاس کرنے میں ناکام. اے ٹی پی ایل امتحان میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کا بھی انکشاف. سول ایویشن اتھارٹی نے پی آئی اے کو خط لکھ دیا. پرائیویٹ میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کی پہلی میرٹ لسٹ جاری. پرائیویٹ میڈیکل کالجز کا کم سے کم میرٹ 80.49% رہا. پرائیویٹ ڈینٹل کالجز کا کم سے کم میرٹ 78.68% رہا. رواں سال پہلی بار پرائیویٹ کالجز میں سینٹرائز داخلے کیے گئے. پنجاب کی ماتحت عدلیہ میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ. 23 ایڈیشنل سیشن ججز اور 43 سول ججز کے تبادلے. 24 جوڈیشل افسران کے خلاف جاری محکمانہ کارروائی بھی ختم. عہدوں پر بحال کر دیا گیا. ایف آئی اے سائبر کرائم سرکل کی جیل روڈ پر کارروائی. خواتین کی غیر اخلاقی تصاویر بنانے والا ملزم گرفتار. کاشف ساجد گنگارام ہسپتال میں بطور ڈسپینسر کام کرتا ہے. ایف آئی اے حکام. مقام فیض کوئی راہ میں جچا ہی نہیں. جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے. انقلابی رومانوی اور ترقی پسند شاعر فیض احمد فیض کی یاد میں فیض میلے کا آغاز. ملکی اور غیر ملکی شعراء، ادیب، مصنفین اور فنکاروں کی شرکت. 3 روزہ فیض فیسٹیول اتوار تک جاری رہے گا. فیض اور کیفی کا ساتھ بیٹیاں بھی ساتھ ساتھ. فیسٹیول کے پہلے سیشن میں دونوں نے بچپن کی یادوں کو خوب تازہ کیا. والدہ سے ابو کا پوچھتے تو کہتی وہ سچ بولتے ہیں. سچ بولنے والے جیل میں ہوتے ہیں. ابا جان کو کرکٹر بننے اور فلمز بنانے کا شوق تھا مگر کامیاب نہ ہوئے. سلیمہ ہاشمی. کیفی آزمی نے ہونے والی میری اما کو آٹوگراف دیا. رومانس شروع ہو گیا. میں سمجھتی کہ شاعر لوگ فارغ ہوتے ہیں. شعور آیا تو حقیقت کھلی. شبانہ آزمی. فیض انٹرنیشنل فیسٹیول کی رنگینیاں. ادب اور فنون لطیفہ سے بھرپور تقریبات. میلے میں سچی کہانی پر مبنی تھیٹر ڈراما کالا مینڈا بھیس پیش کیا گیا. فنکاروں کی پرفارمنس کو شرکا نے
खूब सराहा। ईद मिलादुन्नबी की आमद आमद, गलियां बाजार और मार्केट सजने लगी। मिनहाजुल कुरान के जेर तमाम 35वें आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस, मिनहाजुल कुरान के रहनुमाओं का मीनार पाकिस्तान का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। मीर मोहम्मद अल मारूफ हजरत मियां मीर रहमतुल्लाह अलैह का 395वां उर्स मुबारक, दो रोजा तकरीबात का आगाज कर दिया गया। सूबाई वजीर अवकाफ पीर सैयदुल हसन की मजार पर हाजिरी, चादर पोशी, जायरीन की मजार पर आमद, फातह खानी और कुरान खानी। जामिया पंजाब में अलमनाई एसोसिएशन का असातिज़ा की खदमात का एतराफ, पंजाब यूनिवर्सिटी में अपॉइंटेड और प्रमोटेड असातिज़ा के एजाज में इशाया, वाइस चांसलर डॉक्टर नियाज अहमद समेत दीगर फैकल्टी मेंबरान की भी शिरकत। सदर अलमनाई एसोसिएशन राजा मुनव्वर बोले, कामयाबी की पहली सीढ़ी असातिज़ा का अदब एहतराम है, महज़ब मुआशरों की तरक्की और इस्तेहकाम में असातिज़ा का अहम किरदार है। अमरीकी तंजीम के जरिए तमाम मुनक़दा बैन अल-अक़वामी हफ्ता तालीम इख्तिताम पज़ीर, अमरीकी काउंसलेट माइकल गोनान की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत, मोटिवेशनल स्पीकर्स ने तलबा को कामयाबी के गुर सिखाए। अकलियती बरादरी को पाकिस्तान में तहफ्फुज़ और मजहबी आज़ादी का उन्वान, अमन पुकार के जेर तमाम सनफोर्ट होटल में तकरीब, तमाम मजाहिब के रहनुमाओं और गुलकारा राबी पीरजादा की शिरकत। राबी पीरजादा बोरी, बहसियत पाकिस्तानी अकलियती बरादरी को इनके हकूक मिलने चाहिए। हॉकी वर्ल्ड कप के लिए कौमी टीम की भारत रवानगी का मामला, खिलाड़ियों और ऑफिशियल समेत 20 अफराद को भारत के वीजे जारी। कौमी हेड कोच तौकीदार, मावन कोच दानिश करीम और खिलाड़ी इरफान जूनियर को तहाल वीजा जारी ना हो सका। लाहौर गैरिजन एजुकेशन सिस्टम की अवार्ड तकरीब, कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रियाज की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत, पोजीशन होल्डर्स में इनामात तकसीम किए, स्कूल इंतजामिया की कारकर्दगी को भी सराहा। और चीफ ऑफ नेवल स्टाफ इमेच्योर गोल्फ चैंपियनशिप का आगाज, 180 मर्दों खवातीन खिलाड़ी इवेंट में शरीक, खवातीन खिलाड़ी जीत के लिए पुरअज़्म।